वजीर आजम हाउस में तुर्क सदर के एजाज में जोराने के मौके पर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुझे किसी का कोई खत मसूल नहीं हुआ, खत मिला भी तो नहीं पढ़ूंगा। आर्मी चीफ का कहना था कि खत की बातें महज चालें हैं, मुल्क बहुत अच्छे अंदाज से आगे बढ़ रहा है, तरक्की हो रही है और पाकिस्तान को आगे बढ़ना है। अगर कोई खत मिला तो वजीर आजम को भिजवा दूंगा। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम तीसरा खत लिखा, जिसमें कहा गया, मैं अपनी जात के लिए कोई डील या अपनी जमात के लिए किसी से कोई रियायत नहीं मांग रहा। बतौर साबिक वजीर आजम और मुहब्बे वतन पाकिस्तानी मुझे सिर्फ अपनी फौज की साख की बहाली और वतन अजीज का मफाद मकसूद है। इस अमर के बावजूद कि फौज दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ रही है और रोजाना शहादतें हो रही हैं, स्टैब्लिशमेंट की पॉलिसियों के बायस आवाम और फौज के दरमियान हम आंगी नहीं है। मैं ISPR से कहना चाहता हूं कि झूठा बयाना ना दिया करें। बार बार ये कहना कि फौज सियासत में मुदाखलत नहीं करती कौम की अकल की तौहीन है। सोशल मीडिया के इस दौर में कोई चीज छुप नहीं सकती। मुल्क का बच्चा बच्चा वाकिफ है कि आर्मी चीफ इस मुल्क का निजाम चलाते हैं। इंतखाबात में धांधली हो या अराकीन पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त, अदलिया की तबाही हो या अवामी राय दही पर कदगन के काले कानून, न सिर्फ हमारी बाशऊर कौम बल्कि आर्मी बरादरी को भी मालूम है कि इसके पीछे कौन से नामालूम हाथ कार फरमा है। लिहाजा मेरी उनसे गुजारिश है कि गलत बयानी से गुरेज करें, क्योंकि ये सिर्फ मनहैसुल इदारा फौज की बदनामी का सबब बनती है। मैं 5 नुकात पर रोशनी डालूंगा जिसकी वजह से पाकिस्तान आज तबाही के दहाने पर खड़ा है। नंबर 1, धांधली ज़दा इंतखाबात के जरिए कौम की जानिब से मुस्तरद शुदा चेहरों को मुल्क पर मुसल्लत करना। स्टैब्लिशमेंट की इस पॉलिसी की वजह से मुल्क का शदीद नुकसान हो रहा है। अभी चंद साल कबल जिनके सिरे महल और मैफेयर फ्लैट जैसी बेशुमार करप्शन की दास्तानें कौम को सुनाई जा रही थी, उन्हीं के लिए पूरी रियासी मशीनरी और एजेंसीज को इस्तेमाल करके न सिर्फ कबल इंतखाबात बदतरीन धांधली की गई, बल्कि पोलिंग डे और उसके बाद भी तारीख का सबसे बड़ा डाका डाला गया और उनको कौम पर मुसल्लत कर दिया गया। ये बयानिया बनाने की कोशिश की जाती है कि शरीफ खानदान और जरदारी पर केसेस सियासी नोयत के थे। हालांकि हकीकत यह है कि हमारे दौर में नैब के कोई केसेस नहीं बनाए गए। इंटेलिजेंस एजेंसियों ने उनकी करप्शन के सबूत इकट्ठे किए। जनरल एहतशाम जमीर और फारूक लगारी ने उनके अरबों रुपए की करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के डोज़र दिए थे। ये लोग इतने करप्ट हैं। नैब तो हमारे कंट्रोल में भी नहीं था। जनरल बाजवा नैब को कंट्रोल करता था। उनके खिलाफ तमाम केसेस हमारे दौर से पहले बनाए गए। हमारे दौर में सिर्फ शहबाज शरीफ के खिलाफ मकसूद चपरासी वाला रमजान शुगर मिल केस बना। इस केस को भी बंद कर दिया गया। कौम ने देखा कि उन्हीं नैब ज़दा चेहरों को डील की ड्राई क्लीन मशीन से गुजार कर दोबारा पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दिया गया। नैब तरमीम के जरिए NRO देने के इस अमल से मुल्क की मईशत को 1100 अरब रुपए का नुकसान हुआ। इस फराड के ताने बाने मिलाएं तो तमाम कठपुतलियों की डोरियां एक ही हाथ की तरफ जाती हैं और उसका सारा नजला फौज पर गिर रहा है। नंबर 2, जमहूरियत का खात्मा। जमहूरियत इखलाकियात पर चलती है। हुकूमत के पास इखलाकी कुव्वत हो तो ही जमहूरियत चल सकती है। 30 साल लगाकर पाकिस्तान में रफ्ता रफ्ता जमहूरियत की कुछ बहाली हुई थी। अदलिया मुसलसल जिदोजहद से खुद मुख्तियार हुई थी और मीडिया कुछ आजाद हुआ था और मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा था। लेकिन पहले साजिश से हमारी हुकूमत को गिराया गया, फिर न सिर्फ एक जैली हुकूमत को मुसल्लत किया गया बल्कि उनको दोबारा मुल्क पर मुसल्लत करने के लिए आइन तोड़ा गया। इंतखाबात मुलतवी किए गए। इलेक्शन से पहले हर हरबा आजमाया गया। काजी फायद ईसा के जरिए हमारा निशान छीना गया। हमारी तरजीही उम्मीदवारों को मैदान से हटवाया गया, हत्ता कि इलेक्शन कैंपेन तक नहीं करने दी गई। ये सब करने के बावजूद जब इलेक्शन में पाकिस्तानी अवाम ने हमें 2/3 से भी ज्यादा नशिस्तों पर कामयाब किया तो फॉर्म 47 के जरिए रिजल्ट तब्दील करके सिर्फ 17 सीटें जीतने वाली पार्टी को मुल्क पर मुसल्लत कर दिया। और इस इंतखाबी फराड को छुपाए रखने के लिए तहरीक इंसाफ को कुचलने की कोशिश में जमहूरियत को मुकम्मल तौर पर पांव तले रोन दिया गया। इलेक्शन ऑडिट के खुद मुख्तार इदारे पतन की रिपोर्ट इस सिलसिले में सबकी आंखें खोलने के लिए काफी है कि कैसे इस मुल्क में जमहूरियत का नुकसान करके धांधली के 64 नए तरीके अपनाए गए। मीडिया पर बदतरीन कदगने लगाकर और इंसानी हकूक को पामाल करके जमहूरियत के तमाम सतून को बर्बाद कर दिया गया। लोगों को उनके नुमाइंदगान चुनने का हक नहीं दिया गया। अलगर्ज जमहूरियत के तमाम बुनियादी सतून बशमूल खुद मुख्तियार अदलिया, हक आजादी राय, आजाद मीडिया और इंसानी हकूक खत्म कर दिए गए। इस सब के पीछे बुनियादी तौर पर तरीके इंसाफ को कुचलने और इलेक्शन डाके पर पर्दा डालने की कभी कोशिश कारफरमा है। नंबर 3, तरजीहात की गलत सिमत। सारी दुनिया आगे की जानिब सफर करती है मगर हम मुखालिफ सिमत में गामजन हैं। पाकिस्तान को डीप स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स यानी बुनियादी ढांचे में इस्लाहात की जरूरत है, जिसमें इदारों की मजबूती, कानून की हुक्मरानी, इक्तसादी तरक्की, आमदन में इजाफा, अखराजात में कमी, बढ़ती आबादी के साथ रोजगार के मौके पैदा करना, समाजी तहफ़्फ़ुज़, अमन व अमान और मुल्क में नई सरमायाकारी लाना शामिल है। इदारों की मजबूती में ही मुल्क की तरक्की का राज पोशीदा है। ये काम मुश्किल है और सिर्फ वही हुकूमत कर सकती है जिसके पास अवामी मैंडेट हो और
اور جس کے پاس اخلاقی طاقت ہو۔ اصلاحات کرنا NRO اور جیل سازی سے اقتدار لینے والوں کی بس کی بات نہیں۔ یہاں جیلی پارلیمنٹ ہے، جیلی MNAs ہیں، جیلی وزیر ہیں اور جیلی صدر ہے۔ ان کا ایجنڈا صرف خوف و ہراس پھیلا کر اپنے تسلط کو برقرار رکھنا ہے۔ ملک میں استحکام تب آتا ہے جب قانون کی حکمرانی ہو اور جمہور کو آزادی حاصل ہو۔ یہاں 21ویں صدی میں یہ حال ہے کہ انٹرنیٹ تک بندش کا شکار ہے۔ IT کے اس دور میں لوگ نہ صرف تعلیمی اور سماجی بلکہ معاشی طور پر بھی انٹرنیٹ پر منحصر ہیں۔ اس کے منقطع ہو جانے سے پہلے سے ہی تباہی کے دہانے پر کھڑی معیشت مزید زد پہنچ رہی ہے۔ ورلڈ جسٹس پروجیکٹ کے رول آف لا انڈیکس میں ہم 26ویں ترمیم کے بعد صرف گنتی کے چند ممالک سے آگے ہیں۔ دی اکانومسٹ کے انٹیلیجنس یونٹ کے ڈیموکریسی انڈیکس میں ہم ہائبرڈ نظام سے آبرانہ نظام کی جانب گامزن ہیں۔ ملک میں امن صرف تب آئے گا جب اپنے پڑوسی ممالک سے تعلقات کی پالیسیوں کو بہتر کریں گے اور پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھ کر پالیسیاں بنائیں گے۔ ہماری افغانستان کو لے کر پالیسی سنجیدہ نہیں، اس کی وجہ سے ہمیں دہشت گردی کے بڑھتے ناصور کا سامنا ہے۔ نمبر 4، ہنرمند پاکستانیوں اور سرمایہ کی ملک سے باہر منتقلی۔ پاکستان میں جاری ظلم و جبر کے ماحول اور لاقانونیت سے عوام شدید مایوس ہے۔ سرمایہ کار اور ہنرمند افراد جوک در جوک بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں۔ 2 سال کے عرصے میں تقریباً 17 لاکھ افراد بیرون ملک منتقل ہونے سے ملکی معیشت کو اندازاً 15 سے 20 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے۔ معاشی عدم استحکام اپنے انتہا پر ہے، گروتھ ریٹ صفر ہے اور پاکستان میں سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہے۔ ملک میں غربت اور بے روزگاری عروج پر ہے، لوگ ہر حال میں ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ ہر روز لوگوں کے ڈوبنے کی خبر آتی ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ملک میں مایوسی کس قدر عروج پر ہے۔ نمبر 5، ملک میں انسانی حقوق کی پامالیاں۔ ملک میں ہر جانب فساد کا بازار گرم ہے۔ بنیادی انسانی حقوق کی معطلی اور حرمتوں کی پابندی سمیت وہ سب کچھ ہو رہا ہے جو مشرقی پاکستان میں کیا گیا تھا اور سقوط ڈھاکہ جیسا سانیہ وقوع پذیر ہوا۔ 8 فروری کو ایک بار پھر ہمارے احتجاج کو ناکام بنانے کی کوشش میں ملک بھر میں چھاپے مار کر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا۔ یہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ پنجاب پولیس شاہ سے زیادہ شاہ کی وفادار بن کر بدماشی پر اتری ہوئی ہے۔ وزیر آباد میں پولیس نے ہمارے ایک کارکن کا جنازہ تک نہیں پڑنے دیا۔ 9 مئی اور 26 نومبر جیسے سانحات میں ریاست کی جانب سے کی جانے والی انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں پر بھی کوئی ایکشن نہیں ہوتا تو اس ملک میں کسی کو انصاف ملنا ممکن نہیں ہے۔ 9 مئی اور 26 نومبر کو ہمارے نہتے جمہوریت پسند کارکنان پر ظلم و تشدد کی انتہا کر دی گئی۔ پرامن شہریوں پر سیدھی گولیاں چلا کر شہید کیا گیا۔ سیاسی انتقام کی آڑ میں 3 سال میں 1 لاکھ سے زائد مرتبہ شہریوں کے گھروں پر چھاپے مارے گئے۔ ہمارے 20,000 سے زائد ورکرز اور سپورٹرز کو گرفتار کیا گیا اور سینکڑوں کو اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ ہزاروں بے گناہ لوگوں کو کئی ماہ جھوٹے کیسز میں جیلوں میں رکھا گیا۔ لوگوں سے سیاست کرنے کا حق چھینا گیا۔ سویلینز کو ملٹری حراست میں دے کر تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ بلوچستان میں جو انسانی حقوق کا حال ہے اب پورا ملک اس کی لپیٹ میں ہے۔ میرے کیسز کے لیے پاکٹ ججز بھرتی کیے جا رہے ہیں۔ میرے وکلا کو جیل ٹرائل میں جانے نہیں دیا جاتا اور صحافیوں کو بھی اپنی من مرضی سے اندر بھیجا جاتا ہے۔ یہ سب اس وجہ سے ہے کیونکہ پاکستان میں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد نظام عدل کا مکمل طور پر جنازہ نکل چکا ہے اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون چل رہا ہے۔ لوگوں سے جینے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ اس دلدل میں جب تک پاکستان کو نہیں نکالا جائے گا تب تک ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ درجہ بالا نکات پر غور و خوض اور ان کی روشنی میں اسٹیبلشمنٹ کا اپنی پالیسیوں کو فوری تبدیل کرنا وقت کی ضرورت ہے تاکہ بطور ادارہ فوج کی بدنامی کا عمل رک سکے۔ ملکی خزانہ لوٹ کر بیرون ملک ڈھیر لگانے والی اشرافیہ کا کیا؟ وہ تو اگلی پرواز سے ملک سے باہر نکل جاتے ہیں۔ پورا نظام اور اس کی توانائیاں اس ٹولے کو بچانے پر صرف کرنے کی بجائے اپنی ترجیحات درست کرنے اور ان 24 کروڑ پاکستانیوں کا سوچنے کی ضرورت ہے جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے۔ ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کر اور اپنی غلطیوں سے سیکھ کر تمام اقدامات اور پالیسیز کو آئین و قانون کے دائرے میں لانا پاکستان کی بقا اور ترقی کا واحد راستہ ہے۔ سیاسی و معاشی استحکام اور ملک کی سلامتی کے لیے ناگزیر ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان خلیج کم ہو اور اس بڑھتی خلیج کو کم کرنے کی صرف ایک ہی صورت ہے اور وہ ہے فوج کا اپنی آئینی حدود میں واپس جانا، سیاست سے خود کو علیحدہ کرنا اور اپنی متعین کرنا ذمہ داریاں پوری کرنا۔ اور یہ کام فوج کو خود کرنا ہوگا ورنہ یہی بڑھتی خلیج قومی سلامتی کی اصطلاح میں فالٹ لائنز بن جائیں گی۔